वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में क्या कहेंगे? खोदा पहाड़ निकला चूहा। कुछ भी नहीं, टेंट है फिश, इनके पास बंदे ही नहीं है। अब ये इस बैठ के कोई शर्म पर्दा इनका रह जाए, कोई इस काबिल हो कि मीडिया इनको कवरेज दे दे ज़्यादा। और बाकी क्या फैसला करना इन्होंने करें। हम हुकूमत अल्लाह के फजल करम से इनकी सलाहियतों और इनकी नालायकियों और इनकी सारी कमअक्लियों से वाकिफ है। और ये इमरान खान की खुश नसीबी है कि इसको ऐसी अपोजिशन मिली कि 3.5 साल बाद ये तहरीक की तरफ जा रहे, और जबकि हुकूमत जो है वो इलेक्शन की तैयारियों में जा रही। शेख रशीद साहब, इनका तो अभी लॉन्ग मार्च पर भी कंसेंसस नहीं हो सका डेट पर। हाँ, होगा भी नहीं। अगर हो भी जाए तो मेरी तो ये ख्वाहिश होगी सारे इकट्ठे ही आ जाए, ताकि सारे गंदे अंडे एक ही टोकरे में और ठोकर से इनको ठोकर मार दी जाए। वरना ये 1 महीना पूरा फरवरी और मार्च जो है ये मीडिया खेलेंगे, और इससे बेहतर है ये सारे इकट्ठे हो जाए। ये आएंगे नहीं, ये अदम एतमाद की भी सोच रखेंगे, मुंह की पल खाएंगे। इमरान खान जीतेगा इंशाअल्लाह ताला। लेकिन अपोजिशन की नाकामी को हम हुकूमत की कामयाबी भी तो नहीं समझ सकते ना। हुकूमत के जो मसाइल हैं वो तो अपनी जगह हैं। वो तो हमारे जो मसाइल हैं वो इनकी लूट मार की वजह से वो हैं, और उनको हम कम और ख़त्म करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। थैंक यू। और शेख साहब, 23 मार्च को अगर अपोजिशन आ जाती है तो आप क्रैकडाउन करेंगे उन पर? शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद थे आज जहां प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। अपोजिशन की 2 बड़ी जमातें आज बज़ाहिर तो इकट्ठी हुई, लेकिन हमने जब देखा प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो निकला उसमें वो अभी भी एक पेज पर नज़र नहीं आ रही हैं। आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद थे। भट्टी साहब, क्या कहेंगे आप? शेख रशीद साहब तो बड़े मुतमईन हैं। देखिए, मुझे ऐसे लग रहा है कि आज की इस मीटिंग के बाद हुकूमत को ज्यादा कॉन्फिडेंस हो गया है कि क्योंकि अपोजिशन आपस में इतने के इख्तलाफात की शिकार है कि वो अपोजिशन एक पेज पे नहीं बैठ सकती, एक फैसला नहीं कर सकती, तो हुकूमत गिराने की क्या है। इसीलिए शेख साहब ने बड़ी नबीतुली बात की। तो मैं तो चाहता हूँ कि दोनों जमातों की लीडरशिप इकट्ठे ही आ जाए लॉन्ग मार्च करने, क्योंकि उन्हें यकीन है कि दोनों जमातें मिल के, उनके ख्याल में ये स्ट्रीट पावर नहीं है इनके पास, ये लोग इकट्ठे नहीं कर सकते, और आपस में भी खासी तकसीम है। मुझे आज शेख रशीद साहब के कॉन्फिडेंस ज्यादा लगा है कि वो ज्यादा पुरस्माद हो गए हैं कि ये अपोजिशन के बस की बात नहीं, हुकूमत को मुश्किल वक्त देना। ठीक है। भट्टी साहब साथ ही मौजूद रहेगा। हमें सीनियर तजियाकार सईद काजी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। सईद काजी साहब, हमने देखा कि किस तरह से सुबह से खबरें चल रही थीं, लेकिन खबर निकली नहीं कोई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, क्या कहेंगे आप? कोई खबर नहीं निकलनी, और मैं पहले दिन से कह रहा था कि जो पीपल्स पार्टी है इसका मुस्लिम लीग नून से जो भी ताल्लुक है वो किस ऑफ डेथ है। मुस्लिम लीग नून को पीपल्स पार्टी को बर्बाद करने के लिए बनाया गया था। इसके साथ अगर हाथ जब भी इन्होंने मिलाया, इसका वर्कर भी दूर हुआ और पीपल्स पार्टी कमजोर हुई। और ये मैं नहीं समझता कि कोई बहुत बड़ी ये मिलकर कोई ऐसी तहरीक चला सकेंगे। आप तहरीक सिर्फ एक सूरत में चला सकते हैं, अवाम के दुख दर्द। पीपल्स पार्टी का जो बुनियादी वादा था, रोटी कपड़ा मकान, उस बुनियाद से तहरीक चल सकती है। इनकी अपनी दोस्ती, इनकी दुश्मनी एक बेमानी काम है और एक बेमानी रहेगा। जी तो काजी साहब, बुनियाद ही तो नहीं है कोई, किसी बात पे कंसेंसस हो ही नहीं पा रहा। किस बात पे इत्तेफाक करके इत्तेहाद से आगे बढ़ेंगे? देखिए, जब पार्टियों पर सरमाएदारों ने कब्जा कर लिया है, मेहनत कशों की पार्टियों पर सरमाएदारों ने कब्जा कर लिया। मुस्लिम लीग नून तो है ही सरमाएदारों की पार्टी। पीपल्स पार्टी मेहनत कशों की पार्टी थी, वर्करों की पार्टी थी और मजदूरों की जमात थी। लेकिन ये है कि ये अब जब तक उनके मसाइल की तरफ उनके मसाइल को दोबारा उजागर नहीं करते, उनके मसाइल को अपने एजेंडे पर लेकर नहीं आते, उनके मसाइल को अपनी जो एक मंशूर है उसमें शामिल नहीं करते, इनकी तमाम एक्टिविटी जारी रहेगी। और ये एस्टेब्लिशमेंट से वही सब जो कस है और भीख मांगते हैं, ये भीख मांगते रहेंगे। इसके अलावा इसकी कोई अहमियत नहीं है। काजी साहब, फिर आज इस मीटिंग का मकसद क्या था? क्या समझते हैं, क्या हिडन एजेंडा था? क्योंकि बाज़ाहिर तो कुछ नजर नहीं आ रहा। मैं नहीं समझता कोई हिडन एजेंडा हो या आउटर एजेंडा हो, उसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। मुस्लिम लीग नून का सिर्फ एक एजेंडा है कि उनकी जायदादें, उनका माल वो यहाँ बच जाए, और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनको कोई रास्ता अगर हो सके, रास्ता मिल नहीं सकता लेकिन मांग रहे हैं। इसके अलावा किसी का कोई एजेंडा नहीं है। पीपल्स पार्टी ये देख रही है कि मुस्लिम लीग नून अगर हटी है और पीटीआई से अगर एस्टेब्लिशमेंट दूर हुई है तो क्या हमारा रास्ता बन रहा है या नहीं बन रहा। इसी बात के गिर्द सारी सियासत घूम रही है।
ٹھیک ہے سعید قاضی صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا، بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بھٹی صاحب پھر آپ کیا سمجھتے ہیں اب کس طریقے سے معاملات آگے بڑھیں گے؟ حکومت، جیسے کہ ہم نے شیخ رشید صاحب کا سٹانس لیا، حکومت کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے، نہ ہی وہ اس کے لیے کوئی حکمت عملی بنائیں گے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اب 23 مارچ کو اگر آ جاتی ہے اپوزیشن سڑکوں پر، پی ڈی ایم آتی ہے صرف یا پیپلز پارٹی آتی ہے، دیکھنا باقی ہے، یا دونوں مل کر آتے ہیں، تب کیا سمجھتے ہیں حکومت کا کیا آگے سے رسپانس ہوگا؟ میرا خیال ہے آج کا جو انہوں نے گفتگو کے بعد ختمی میڈیا ٹاک کی ہے، اس سے حکومت اور مضبوط ہوئی ہے، اور حکومت کو ذہنی طور پر ایک سکون ملے گا کہ یہ اپوزیشن انہیں گرانے کی پوزیشن میں ہی نہیں، کیونکہ اپوزیشن کوئی پوزیشن ہی نہیں لے پا رہی کہ ہم نے عدم اعتماد کرنا ہے، لانگ مارچ کرنا ہے۔ دو جماعتیں الگ الگ لانگ مارچ کر رہی ہے، پیپلز پارٹی کی بظاہرہ اتنی اسٹریٹ پاور نہیں ہے پنجاب میں، تو میرا خیال ہے یہ حکومت کی خوش قسمتی ہے کہ اپوزیشن کسی ایک پیج پہ نہیں آ پا رہی، کیونکہ ان کے آپس میں اعتراض ہے، اور جیسے قاضی صحیح صاحب نے فرمایا ازلی دشمنی، ازلی مخالفت یا اس کو کہہ لیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے، تو میرا خیال ہے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے تو ہیں لیکن الگ الگ موو کر کے، دونوں کے دل ایک نہیں ہے، دونوں کا مقصد ایک نہیں ہے، دونوں کا راستہ ایک نہیں ہے، دونوں کی منزل ایک نہیں ہے، تو میرا خیال ہے اس سے حکومت کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اپوزیشن مزید ایکسپوز ہو رہی ہے، اور لوگوں کا اپوزیشن سے بھی اعتماد اٹھ رہا ہے کہ مہنگائی کی تو بات کرتے ہیں لیکن پریکٹیکلی کوئی موومنٹ چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہے یہ لوگ۔ بالکل ایسے ہی بھٹی صاحب، قاضی صاحب آپ بھی سمجھتے ہیں یہی کہ بالکل ڈرامے بازی ہے یہ، اور عوام کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے، انہی کی مجبوریوں کو جواز بنا کے اس طرح کی میٹنگز کرتے ہیں، اور آج بڑے ہی دکھی انداز میں شہباز شریف کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں دکھ کا بہت احساس ہے عوام کا، اور ہم ان کے مفاد کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں، ہر آئینی طریقہ اپنانے کو تیار ہیں، لیکن ہوتا کچھ نہیں، عوام کے جذبات سے کھیل رہے ہیں۔ قاضی صاحب، سعید قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس وقت آپ کو بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ آج مل کر بیٹھے تو صحیح، لیکن نکلا کچھ نہیں، اور اسپیکولیشنز اب کی جا رہی ہیں کہ جیسے کہ نون لیگ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ وہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں جا کر اور پی ڈی ایم کے سامنے جا کے مشاورت کریں گی، پیپلز پارٹی کی جانب سے جو بھی سجیشنز دی گئی ہیں ان کو رکھیں گے، اور پھر کچھ کنسنسس کیا جائے گا۔ سینئر تجزیہ کار عارف حمید بھٹی صاحب اور سعید قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آج کی پریس کانفرنس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کھودا پہاڑ نکلا چوہا؟ کچھ بھی نہیں، ٹینٹ ہے فش، ان کے پاس بندے ہی نہیں ہیں، اب یہ اس بیٹھ کے کوئی شرم پردہ ان کا رہ جائے، کوئی اس قابل ہوں کہ میڈیا ان کو کوریج دے دے زیادہ، اور باقی کیا فیصلہ کرنا انہوں نے کریں۔ ہم حکومت اللہ کے فضل و کرم سے ان کی صلاحیتوں اور ان کی نالائکیوں اور ان کی ساری کم عقلیوں سے واقف ہے، اور یہ عمران خان کی خوش نصیبی ہے کہ اس کو ایسی اپوزیشن ملی کہ 3.5 سال بعد یہ تحریک کی طرف جا رہے، اور جبکہ حکومت جو ہے وہ الیکشن کی تیاریوں میں جا رہی۔ شیخ رشید صاحب، ان کا تو ابھی لانگ مارچ پر بھی کنسنسس نہیں ہو سکا ڈیٹ پر۔ ہاں ہوگا بھی نہیں، اگر ہو بھی جائے تو میری تو یہ خواہش ہوگی سارے کٹھے ہی آ جائے تاکہ سارے انڈے ایک ہی ٹوکرے میں اور ٹھوکر سے ان کو ٹھوکر مار دی جائے، ورنہ یہ 1 مہینہ پورا فروری اور مارچ جو ہے یہ میڈیا کھیلیں گے، اور اس سے بہتر ہے یہ سارے اکٹھے ہو جائیں۔ یہ آئیں گے نہیں، یہ عدم اعتماد کی بھی سوچ رکھیں گے، منہ کی پل کھائیں گے، عمران خان جیتے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن اپوزیشن کی ناکامی کو ہم حکومت کی کامیابی بھی تو نہیں سمجھ سکتے نا، حکومت کے جو مسائل ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں۔ وہ تو ہمارے جو مسائل ہیں وہ ان کی لوٹ مار کی وجہ سے وہ ہیں، اور ان کو ہم کم اور ختم کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ تھینک یو۔